الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين فآخرين منهم لما يلحق بهم وهو العزيز الحكيم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم مثل الذين هم التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفار بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين قل يا أيها الذين آمنوا زعمتم أنكم أولياء لله من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين ولا يتمنونه أبدا بما قدمت أيديهم والله عليم بالظالمين قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة وينبئكم
Imam Zaman Salam जो अपने ज़रूर के सिलसिले में परवरदिगार आलम तमाम हज़रात को सलाम इनायत फरमाए। इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम की हाजात और तमन्नाओं को पूरा फरमाए। बुरा सलावत पढ़े मोहम्मद और
اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشف كل مريض، اللهم صد فقرنا بغناك، اللهم غير سؤالنا بحسن حالك، اللهم ارفعنا الدين واغننا من الفقر، إنك على كل شيء قدير. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबको बता रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आप लोग मसला जानते लेकिन तवज्जो नहीं करते। नमाज जब क़िराअत करता है इमाम, ये बुलंद आवाज से पढ़ता है सूरह हम, और जब आप वलद्दालीन सुनेंगे तब आपको कहना है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। चुनांचे असर की नमाज इमाम आहिस्ता से पढ़ते हैं, आप वलद्दालीन नहीं सुनते हैं, लिहाजा वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन नहीं कहना है। इसलिए कि जब इमाम आहिस्ता से नमाज पढ़ते हैं वो आहिस्ता से फरमाते हैं वलद्दालीन, उसके बाद वो फरमाते हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप कहते हैं अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इससे नमाज में इशराक पैदा होगा। लिहाजा सब मोमिन मुतवज्जह रहें, नमाज जमात में ये मसला जरूरी है।